खुशामदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग मुझे देख रहे हैं टॉप स्टोरी में न्यूज़ 360 पर। बिलाल अहमद साहब ने एक नया और शोशा छोड़ दिया है। गुज़श्ता रात उन्होंने अपनी वीडियो में ज़ुनैरा महाम और अली जाफ़री के साथ बैठ के वीडियो करते हुए एक ख़ातून को ललकारा है। जी हाँ, एक ख़ातून को उन्होंने धमकी दी है कि आपके पास 3 दिन हैं, अगर आप अपनी सफाई दे सकती हैं तो दे दें, आप मुझसे माफ़ी मांगना चाहें तो माफ़ी मांग लें, वरना मैं आपकी हकीकत आपके सामने ले आऊँगा। उन ख़ातून का असली नाम बकौल उनके उन्होंने नहीं लिया, सिर्फ़ उनको ग़ज़ाला के नाम से पुकारा और बताया ये कि उन ग़ज़ाला साहिबा कराची प्रेस क्लब के कुछ कर्ता धर्ताओं से मुलाकात की ग़ज़ाला साहिबा ने, और ग़ज़ाला साहिबा ने बिलाल अहमद साहब की शिकायत की है या कोशिश ये की, जिस तरफ इशारा कर रहे थे बिलाल अहमद साहब, कोशिश ये की कि उन साहब के ऊपर से पाबंदी उठ सके जिनके ऊपर पाबंदी लगाई गई है कराची प्रेस क्लब की तरफ से। अब जो इशारा था बिलाल अहमद साहब का वो था जिब्रान नासिर साहब की तरफ, जो वकील हैं मेहदी अली काज़मी के मुग़विया बच्ची केस में। और वो एपिसोड आप लोगों को याद होगी जब एक वीडियो सर्कुलेट की बिलाल अहमद साहब ने ही छत से कराची प्रेस क्लब की। उस वीडियो में उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था जिब्रान नासिर साहब पर कि जिब्रान नासिर साहब जो हैं वो कादियानियों के एजेंट हैं, गैर मुस्लिमों को परवान चढ़ाते हैं, गैर मुस्लिमों को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। और उन्होंने एक वाक़े का ज़िक्र किया था कि एक बच्ची जो कि क्रिश्चियनिटी से मुसलमान हुई थी, उसको उन्होंने दोबारा दाखिले क्रिश्चियन किया था और इशारा भी कर दिया था कराची प्रेस क्लब से उस चर्च की तरफ जहां वो बच्ची आती जाती है। तो ये पहला कज़िया था। उसके बाद कराची प्रेस क्लब ने पाबंदी लगा दी जिब्रान नासिर साहब को, क्योंकि जिब्रान नासिर साहब ने वो वीडियो ट्वीट कर दी बिलाल अहमद साहब की, और उन्होंने कहा कि अगर इस तरह के काम के लिए इस्तेमाल हो रहा है कराची प्रेस क्लब तो मैं प्रेस क्लब जाना पसंद नहीं करूंगा। और उसके बाद प्रेस क्लब ने उनके ऊपर पाबंदी लगा दी। कहना ये चाह रहे थे बिलाल अहमद साहब शायद कि वो ख़ातून ग़ज़ाला जिनका नाम बता रहे थे वो आई थी और वो सफाई कुछ दे रही थी या कान भर रही थी हाई अप्स के कराची प्रेस क्लब के बिलाल अहमद साहब के ख़िलाफ़, और ये कि वो कोशिश ये कर रही थी कि बिलाल साहब को किसी तरह से राह रास्त पर लाया जा सके और कुछ रास्ता उस्तवार किया जा सके जिब्रान नासिर साहब के लिए कि वो दोबारा प्रेस क्लब आ सकें। यहाँ तक बात तो चले समझ आती है, लेकिन इसके बाद बिलाल साहब ने जो रवैया अपनाया, जो तेवर लिए, वो इंतहाई गैर मुनासिब हैं मेरे ख़्याल में। अगर किसी ख़ातून ने इस तरह की कोशिश की भी है और मान लिया कि कोई ख़ातून कराची प्रेस क्लब के आला ओहदेदारान के पास गई भी है और उन्होंने बिलाल साहब की शिकायत की भी है, तो किसी ख़ातून को मुखातिब करने का ये तरीक़ा नहीं होता जो उन्होंने अपनाया है। उन्होंने बात तो बड़ी इज़्ज़त से शुरू की, लेकिन फिर वो धमकी पर उतर आए। उन्होंने ये भी कहा कि मैं आपका असल नाम नहीं ले रहा, लेकिन 3 दिन में आपने माफ़ी नहीं मांगी तो मैं आपका असल नाम ले लूँगा। फिर मैं आपको इस बारे में ये भी बताऊँगा कि आप क्या कुछ करती रहती हैं और क्या कुछ करती रही हैं। फिर मैं ये भी बताऊँगा कि आपकी रिहाइश किधर है, और सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो ये तरीक़ा नहीं है। देखें, आप उन ख़ातून को धमका रहे हैं, आप उनको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरे पास आपके ख़िलाफ़ इंतहाई संजीदा नौइयत के मवाद हैं और मैं उनको मंजर आम पे ले आऊँगा अगर आपने मेरे हवाले से जो बात की है उस पर माजरत नहीं की। देखें, अगर आपको लगता है बिलाल साहब कि उन ख़ातून ने आपसे गलत बात की, हवाले से गलत बात की है, तो आप उनको डायरेक्ट कन्फ्रंट कर सकते हैं। आपको इसके लिए मीडिया पे आने की ज़रूरत नहीं है। आप ख़ातून को भी जानते हैं, आप उनका घर भी जानते हैं, आप तो वो सब कुछ जानते हैं जो आम पाकिस्तानी उन ख़ातून के बारे में नहीं जानते। उनका असली नाम भी मैं भी नहीं जानता। आपने ग़ज़ाला बताया है इसलिए मैं ग़ज़ाला उनका नाम ले रहा हूँ, लेकिन धमकाने की आपको वीडियो करके ज़रूरत नहीं थी। आपको सीधे सीधे चाहिए था कि जिन साहब से भी उन्होंने, आपके जितने भी आला ओहदेदार हैं जिनसे आपकी शिकायत की है, आप उनको कहते कि मैं उनसे मिलना चाहता हूं। उनको आप इज़्ज़त से प्रेस क्लब बुलाते, उनसे पूछते कि उनको आपसे क्या शिकायत है। शिकायत आपके आला ओहदेदार भी सुन लेते, उसकी सफाई आप दे देते या उसके ऊपर आप उनकी सरजनिश कर लेते अगर ये बात सारी सरासर गलत है जो आपके हवाले से की गई है, और मामला रफ़ा दफ़ा हो जाता।
لیکن یہ جو آپ نے طریقہ اپنایا ہے، آپ نے سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل پلیٹ فارم کا یوز کیا ہے، عورت کا نام بھی آپ نہیں لے رہے، آپ یہ بھی نہیں بتا رہے کہ شکایت کی نوعیت کیا ہے، کس طرح کی شکایت کی گئی ہے، صرف آپ نے یہ اشارہ دیا کہ ایک صاحب جن کے اوپر پریس کلب نے پابندی لگائی ہے ان کی سفارش لے کر کے آئی تھیں وہ، اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے شکایتیں کی۔ دیکھیں ان کی سفارش اگر وہ لے کے آئیں، پہلے تو میں جبران ناصر صاحب کو اتنا تو جانتا ہوں کہ وہ کسی سے اپنی سفارش نہیں کروائیں گے کسی بھی جگہ، وہ اچھا خواہ وہ پریس کلب ہو، آرٹس کاؤنسل ہو یا کوئی اور باڈی ہو، وہ اتنے اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہے کہ وہ خود بات کر سکتے ہیں۔ بلال صاحب کو اچھی طرح پتہ ہوگا کہ فاضل جمیلی صاحب جو صدر ہیں کراچی پریس کلب کے، ان سے بھی بڑے گہرے مراسم ہیں جبران ناصر صاحب کے، تو ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے کہ وہ کسی سے کوئی بات کر سکیں۔ خاتون اپنا کوئی مدعا لے کے آئی ہوں گی، اب وہ کس طرح کا نیچر کا مدعا ہے کہ اس کی سیریسنس کا اندازہ میں صرف اس بات سے لگا سکا ہوں کہ انہوں نے جو شکایت کی ہے وہ آپ کو اتنی زور کی لگی ہے کہ آپ ان کو دھمکیاں دینے پر اتر آئے ہیں۔ دھمکی آپ نے بڑے شائستہ انداز میں دی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ دھمکی ہے، آپ نے ان کو دھمکایا ہے، آپ نے کہا ہے میں آپ کا اوریجنل نام لے لوں گا۔ ویسے تو چاہیے یہ تھا کہ آپ ان کو غزالہ نام نہ دیتے، ان کو عرفیت نہ دیتے، آپ ان کا نام ہی لیتے، آپ ان کا نام لے لیتے، ساری دنیا کو پتہ چل جاتا، ان کے اصل چہرہ سامنے آ جاتا، ان کا ماضی کیا ہے، ان کا حال کیا ہے یا ان کا مستقبل کیا ہونے والا ہے۔ اگر آپ کو اتنا کچھ پتہ ہے تو آپ یہ بھی بتا دیتے، اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ پھر یہ بھی کہ وہ رہائش کدھر رکھتی ہیں، رہائشی کدھر کی ہیں، یہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن دھمکی بنتی نہیں ہے، دھمکی آپ کو بنتی نہیں ہے۔ آپ کو چاہیے کہ کراچی پریس کلب کو مطمئن کریں، واقعی اگر آپ کی سرزنش کر دی گئی ہے ان کی شکایت کے بعد تو آپ کو ان کو مطمئن کرنا چاہیے۔ پہلے ہی دیکھیں آپ کی وجہ سے کراچی پریس کلب ایک معاملے پہ متنازع ہو گیا ہے جب سے جبران ناصر صاحب پہ پابندی لگی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب آپ کی طرف سے پریس کلب کی طرف سے پابندی لگی تو سندھ ہائی کورٹ بار، کراچی بار ایسوسی ایشن، تمام ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز سب کھڑی ہو گئیں اور انہوں نے جبران ناصر صاحب کے حق میں ایک پورا جو ہے وہ پرچہ نکال دیا، ایک پورا پیمفلٹ نکال دیا، مطالبہ کر دیا پریس کلب سے کہ پابندی اٹھائی جائے۔ تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ پریس کلب جو ہے وہ بالکل تنہائی کا شکار ہو جائے؟ اب آپ ایک خاتون کو دھمکا رہے ہیں، خاتون کا نام بھی نہیں لے رہے، یہ بات وضاحت طلب ہے۔ دوسری طرف مجھے فاضل جمیلی صاحب اور رضوان بھٹی صاحب سے یہ ضرور امید ہے کہ وہ اس کنڈکٹ کو دیکھیں گے جو ان کی باڈی کے ایک ممبر کر رہے ہیں۔ وہ کبھی جبران ناصر کے خلاف یہ الزام لگاتے ہیں کہ انہوں نے قادیانی فرقے کو سپورٹ کیا ہے، یا کبھی وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی خاتون آ گئی تھیں ان کا نام لے کر کے اور ان کی شکایت کی اور اب میں ان کو دیکھ لوں گا، میں ان کے بارے میں حقیقت لاؤں گا، 3 دن کے وہ نوٹس دیتے پھر رہے ہیں لوگوں کو۔ یہ طریقہ درست نہیں ہے۔ فاضل جمیلی صاحب اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو کائنڈلی اس کے اوپر نظر ثانی کریں، یہ انتہائی بدنامی کا باعث بن رہی ہے یہ کنڈکٹ کراچی پریس کلب کے لیے، اور امید تو کی جانی چاہیے لیکن لگتا نہیں ہے کہ ایسا کچھ ہوگا کہ آئندہ زمیرہ ماہام اور علی جعفری صاحب پرسنل لیول کی چیزوں کو اس پلیٹ فارم پہ استعمال کریں گے یا جانے دیں گے جس کا سراسر تعلق ان کی نظر میں ایک بہت ہی مقدس کام کر رہے ہیں، وہ ایک شادی بچا رہے ہیں۔ تو شادی ہی بچائیں، اب دوسروں کے گھروں میں اور دوسروں کے مسائل کے لیے اپنے پلیٹ فارم کو استعمال نہ ہونے دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔